बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। देखती आँखों सुनते कानों ज़रबुल इस्लाम की जानब से अब्दुल मन्नान का सलाम पहुँचे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर थे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये पहले नबी हैं जिनको रसालत से नवाजा गया। यानी जैसे इंसान पर अल्लाह ताला की तरफ से वही नाज़िल होती हो और वो नबी हो और जिसको जदीद शरीयत भी अता की गई हो, वो रसूल है। और ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद चौथे नबी हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम भी नबी थे। हज़रत शीश अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम नबी थे और हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम में तकरीबन 1000 साल का फ़र्क है। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम नबी भी हैं और रसूल भी हैं। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम जिस लोगों के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हुआ करते थे कि वो राह हदायत पर आ जाएं, वो कौम थी, वो बच्चे थे कबील मरताद हो चुका था, वो शैतान का पैरोकार था। और उनके बच्चों ने कबील के मरने के बाद अपने बाप कबील के मुजस्मे बना कर रखे थे और उनकी इबादत किया करते थे। इसी तरह वो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जब वक़्त आया तो वो बहुत ज़्यादा सरकश हो चुके थे। कुरान मजीद में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत बार जिक्र हुआ है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बहुत अजीम पैगंबर थे। मजमूई तौर पर 29 सूरतों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में गुफ्तगू हुई है। आपका नाम 43 मरतबा कुरान मजीद में आया है। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का नाम या अब्दुल गफ़ार था, या अब्दुल मालिक था, या अब्दुल आला था। नूह अलैहिस्सलाम आपका लक़ब था, इसलिए दिया गया क्योंकि आप साला साल अपने ऊपर या अपनी कौम पर नूहा गिरिया करते थे। आपके वालिद का नाम लमक था। नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर थे। आपने तकरीबन 950 साल तक लोगों को अल्लाह की दावत व तबलीग की तरफ मुतवज्जो किया। 950 साल तबलीग करने पर भी सिर्फ 80 लोग ईमान लाए। नूह अलैहिस्सलाम की कौम कहती थी अगर तुम अल्लाह के नबी होते तो तुम्हारी जगह फरिश्ते होते, तुम भी हमारी तरह गोश्त के इंसान हो। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को तबलीग करते तो वो आपका मजाक उड़ाते, आप अपनी कौम को तबलीग करते तो वो अपने मुंह पर कपड़ा डाल लेते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को पुकारा, ऐ अल्लाह मैंने तेरा डर सुना दिया, ऐ अल्लाह तेरी बनाई हुई जहन्नम का भी डर सुना दिया, ऐ अल्लाह तेरी जन्नत के बारे में बताया। पर वो नहीं मानते। अल्लाह वो बुतों को ही अपना खुदा मानते हैं। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ऐ नूह कश्ती तैयार कर। उस कश्ती में तमाम अहले ईमान वाले उसमें डाल ले और जितने भी जानवर हैं उन तमाम जानवरों का एक एक जोड़ा उसमें रख ले और मेरे पानी के अज़ाब का इंतज़ार कर। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से कश्ती बनाना शुरू कर दी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को पता चला कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे हैं तो उन्होंने फिर मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। वो कहते थे कि अब तुम बढ़ाई का काम करने लगे हो, अब तुम कश्ती बना रहे हो, कश्ती के लिए इतना ज़्यादा पानी कहाँ से लाओगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम खामोशी से अपना काम करते रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती तैयार कर ली। डॉक्टर मली लिखते हैं कि इस कश्ती की तैयारी में 100 बरस लगे थे। कश्ती का तूल 300 हाथ था, इसका अर्ज़ 50 हाथ था, इसकी ऊंचाई 30 हाथ थी। अगर एक हाथ की लंबाई 22 इंच मानी जाए तो यह कश्ती 547 फुट लंबी, 91 फुट चौड़ी और 47 फुट ऊंची थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब कश्ती बनाते थे तो आपकी सरकश कौम आपका मजाक उड़ाती थी, कहती थी कि इतना पानी कहाँ से लाओगे, कहाँ से दरिया लाओगे। और वो आपकी कश्ती में गंदगी भी करते थे। फिर अल्लाह ने उनको ऐसी वबाई बीमारी में मुब्तला कर दिया कि उनकी शिफा उनकी ही गंदगी ठहराई गई। इसी तरह उन्होंने सारी गंदगी साफ़ कर दी। अल-मुनादी लिखते हैं कि इसकी तमीर में 2 बरस लगे थे और इसमें 3 मंजिलें थीं। इसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के घर वाले इसमें सवार कर लिए गए और इसमें तमाम जानवरों में से एक एक जोड़ा रख लिया गया और इसके बाद तूफ़ान शुरू हो गया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा, बेटे
اس کشتی میں آ جا، اس کشتی کے علاوہ کوئی چیز نہیں بچے گی۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کہتا ہے ابا جان میں وہ اونچی پہاڑی پر چڑھ جاؤں گا، اگر اس پر بھی پانی آ گیا تو میں اس سے اونچے پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا، اگر اس پر بھی پانی آ گیا تو میں سب سے اونچے پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا میرے بیٹے اللہ بہت جلال میں ہے، اللہ نے ہر چیز پانی میں ڈبو دینی ہے، آ جا۔ وہ نہیں مانا۔ زمین نے پانی اگلنا شروع کر دیا، آسمان نے بھی پانی اگلنا شروع کر دیا، مسلسل پانی بڑھتا گیا، بڑھتے بڑھتے کشتی تیرنے لگی، پانی اونچا ہوتا گیا اور حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا پہاڑ پر چڑھ گیا، اس پہاڑ پر بھی پانی آ گیا۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا دوسرے پہاڑ پر چڑھ گیا، وہ پہاڑ بھی پانی میں غروب ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا تیسرے اور آخری پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گیا، اور جب آہستہ آہستہ وہ پہاڑ بھی پانی میں ڈوبنے لگا، حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا دیکھتے دیکھتے ڈوبنے لگا۔ آہستہ آہستہ پانی بلند ہوتا ہوتا اس کے حلق تک آ گیا، پھر منہ تک آ گیا۔ تو حضرت نوح علیہ السلام دعا کرنے لگے تو اللہ نے غصے میں کہا اے نوح اگر تو نے اب زبان بھی ہلائی تو تیرا نام پیغمبروں کی لسٹ سے نکال دیا جائے گا، اب خاموش ہو جا۔ تو اللہ نے دیکھتے دیکھتے حضرت نوح علیہ السلام کا بھی بیٹا پانی میں ڈبو دیا، تمام چیزیں مر گئیں سوائے کشتی کے، ہر جاندار انسان جانور ہر چیز اللہ تعالیٰ نے پانی میں ڈبو دی۔ طوفان نے تمام علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، حتیٰ کہ پہاڑیاں بھی پانی میں چھپ گئیں۔ یہ طوفان 40 دن برابر جاری رہا، کئی ماہ تک کشتی سمندر میں بہتی رہی، آخر 7 ماہ بعد کوہ ارارات میں جا لگی۔ مفسرین کے مطابق شام میں جودی نام کا جزیرہ واقع ہے، پہاڑ جہاں یہ پہاڑ موجود ہے۔ اکثر علماء نے کوہ جودی کو ہی ارارات کہا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے پانی کو حکم دیا، زمین پانی پی گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کو اسی وجہ سے آدم ثانی کہا جاتا ہے، اس لیے کہ اب جو جتنی بھی اس وقت دنیا میں انسان ہیں وہ اسی نسل سے چلے آ رہے ہیں جو انہوں نے اپنی کشتی میں سوار کیے تھے، اور وہی جانور ہیں جو انہوں نے اپنی کشتی پر سوار کیے تھے۔ اس کے علاوہ اس طوفان میں پانی میں اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا اور زمین ڈبو کر رکھ دی تھی، اور ڈبونے کی وجہ سے تمام جاندار انسان ختم کر دیے تھے۔ حضرت شیش علیہ السلام کی اولاد نیک تھی، قبیل کی اولاد وہ گناہ گار تھی، اپنے باپ قبیل کے بت بنا کر ان کی پوجا کیا کرتی تھی۔ طوفان نوح میں جتنی بھی اولاد تھی قبیل کی کہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے غرق کر دی تھی، جو بچی تھی اولاد وہ حضرت شیش علیہ السلام کی تھی۔ اب جتنی بھی روئے زمین پر اولاد ہے وہ حضرت شیش علیہ السلام کی ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی رات اٹھ کر رویا کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا کرتے تھے اے اللہ جس طرح تو نے پہلی قومیں برباد کر دیں اپنے غضب سے، اپنے غصے سے، میری قوم پر اس طرح کے عذاب نازل نہ کرنا۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت نصیب کرے۔ ایسی اچھی اسلامی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا چینل ضرب الاسلام سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا نشان کو آن کر لیں تاکہ میری لیٹسٹ ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکے۔